अलैहिस्सलाम आप देखें कि जो भी अगर हुसैन पे आ गया, अगर मरीज है तो उससे शिफा मिल गई है। जो भी गुनहगार है तो हुसैन इब्न अली जो है तो करीब है। अगर साइल आया तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ये भी नहीं इतना वक्त ले कि उसके अंदर जो है ये एहसास हो कि जितना मिले कम मिलेगा नहीं मिलेगा। एक शख्स जब नामा लेकर आया दिया, इमाम हुसैन ने जेब में रख लिया, फौरन जो है उसे दे दिया। जब लोगों ने पूछा कि मौला कम से कम पढ़ तो लिए होते कि क्या कितना चाहिए क्या है, कहा कि जब तक हम पढ़ते वो अपने दिल में सोचता मिलेगा या नहीं मिलेगा, मिलेगा या नहीं। यानी इमाम ने जो है इतना भी मौका नहीं दिया कि उसके जहन में ये बात पैदा हो जाए कि सोचने लगे है। या मसला आप देखिए कि जनाब हुर अलैहिस्सलाम जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खिदमत में जब हाजिर हुए और इमाम के कदमों पे जब गिर गए और उसके बाद जब खड़े हुए, जब इमाम ने देखा तो उनके चेहरे पे शर्मिंदगी है तो इमाम ने फौरन सीने से लगा लिया। अच्छा जनाब हुर अभी आए थे, इमाम को जो है ना ये चाहिए था कि रोकते इत्मीनान से कहते जाओ अभी तो तुम मेहमान हो, लेकिन नहीं, अजब नहीं है इमाम जो है ये चाह रहे हो कि ऐसा न हो कि पूरी देर तक शर्मिंदा रहे। हाँ अज़ीज़ान मोहतरम 6 मुहर्रम हो गई और कल जो है 7 मुहर्रम है और कल से पानी जो है ख़त्म हो गया ख़याम हुसैनी में। हाँ ज़्यादारो ये अय्याम है और ख़ास तौर से है ना वो कल से जब पानी पिए हुसैन के प्यार को याद करो। आज़ादारो वो वक्त था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शब आशूर खुतबा दे रहे हैं, महज़र शहादत पढ़ रहे हैं और इमाम हसन अलैहिस्सलाम जो है शहादत से खत जो तावीज़ है ना उम्मे फरवा से कहा, उम्मे फरवा इस तावीज़ की भी हिफाजत करना और बच्चे की भी हिफाजत करना, और जब सख्त वक्त पड़े इस तावीज़ में उसका हल लिखा हुआ है। हाँ ज़ादारो महज़र शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बयान बता रहे हैं कि हबीब आपका भी नाम है, ज़ुहैर आपका भी नाम है, मुस्लिम नौसजा आपका भी नाम है, और मोहम्मद अली अकबर, हर एक का नाम लिया, हर एक का नाम लिया, लेकिन जनाब कासिम का नाम नहीं लिया। अब जो है जनाब कासिम आए, खैमे में बैठ गए और बैठने के बाद जो है वो रोने लगे। यानी 13 साल का बच्चा, आप सोचे कि अगर कोई ख्वाहिश न हो और जब जाहिर सी बात है तन्हाई में होगा तो रोएगा बच्चा, और अगर जो है कोई बड़ा आ जाए दिल भर जाता है तो फिर जो है वो फूट कर रोने लगता है। जनाब कासिम एक गोशे में बैठ कर गिरिया कर रहे थे। कितने में उम्मे फरवा आई, कहा मेरे लाल क्या हुआ? तो कहा कि चचा ने हर एक का नाम लिया लेकिन जो है महज़र शहादत में हमारा नाम नहीं, बस इतना सुनना था। उम्मे फरवा ने कहा आओ मेरे लाल, लेकर आई इमाम हुसैन की खिदमत में। अब जो है मैं फरवा ने कहा कि आका कासिम का नाम नहीं है। तो इमाम हुसैन ने क्या कहा? इमाम हुसैन ने ये कहा कि ये मेरे लाल महज़र शहादत में अली असगर का भी नाम है। अब जब अली असगर का नाम सुना, चल तो सकते नहीं, तड़प गए। कहा कि चचा क्या अशिया खैमे तक आ जाएंगे? तो कहा कि नहीं मेरे लाल, हम खुद लेकर जाएंगे। यानी जनाब कासिम की गैरत गवारा नहीं कर रही है। हाँ बीवियों ने कितना असर के बाद याद किया होगा। हाँ ज़ादारो कहा कि ये मेरे लाल तुम्हारा भी नाम है। अब जो है एक एक करके जंग पे जा रहे हैं, एक एक करके जंग पे जा रहे हैं। लेकिन जनाब कासिम आते हैं, इजाज़त मांगते हैं, लेकिन इमाम हुसैन इजाज़त नहीं देते। कहते हैं कि मेरे लाल तुम जो है मेरे भाई की निशानी हो। अब जनाब कासिम आके खैमे में बैठ जाते हैं, उम्मे फरवा सवाल करती, फिर कहते हैं चचा जंग की इजाज़त नहीं देते। तो एक मरतबा जो है जनाब कासिम को याद आया, पुश्ते खैमा गए और जाने के बाद जो है बाजू से ताबीज़ को खोला और लेकर आए और लाने के बाद इमाम हुसैन के पास रख दिया। कहा कि आका अब तो इजाज़त देगी। अब जो इमाम हुसैन ने ख़त पढ़ा
نہ کوئی آیت نہ کوئی سورہ کچھ بھی نہیں، صرف اتنا لکھا تھا سلام، اور کہا کہ بھائی یہ میری طرف سے قربانی ہے، اسے قبول کرنا۔ اب جو امام نے بھائی کے نامے کو دیکھا، بھائی یاد آیا، بھائی کا بچپنا یاد آیا، مدینے میں چلنا یاد آیا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام گریہ کر رہے ہیں۔ آخر کار جب جناب قاسم رخصت ہونے لگے تو دیکھیں مقتل میں یہ ہے کہ امام حسین کو جو غش آیا تھا تو پہلا موقع جو ہے جو غش آیا تھا وہ یہی ہے کہ جب جناب قاسم کو رخصت کر رہے تھے امام حسین تو گلے لپٹ کر اتنا روئے کہ امام حسین کو غش آ گیا۔ اور جب شہزادی زینب نے دیکھا کہ بھائی غش کے عالم میں ہے، اب تو پانی ہے نہیں ہے، اب کیا کرتی، شہزادی بیٹھ گئی، اور بیٹھنے کے بعد جب گریہ کیا نا، آنکھوں سے آنسو ٹپ گئے۔ اب امام حسین کو غش میں فاقہ ہوا، اور شہزادی نے کہا کہ بھیا ابھی جو ہے بہت منزل ہے، ہاں زیادہ رو۔ اب جناب قاسم کو جو سجایا امامہ تو دونوں طرف تحت الحنک نکال دیا نا۔ آپ دیکھتے ہیں نا جب کفن پہناتے ہیں تو جو مستحب ہے نا دونوں طرف سے اس طریقے سے تحت الحنک نکال دیا، یہ جو ہے تاکہ یہ نشانی ہے عربوں میں کہ یتیموں کی یہ بچہ یتیم ہے، اور اس طریقے سے تحت الحنک امامہ دیا۔ اب جناب قاسم گھوڑے پہ سوار ہوئے، میدان میں آئے، اور ادھر سے ظالم جو ہے حملہ کر رہے ہیں، اور جناب قاسم بھی ہے نا حملہ کرے، حضرت کے 4 بیٹوں کو واصل جہنم کر دیا، حملے پہ حملہ کر رہے ہیں۔ لیکن آخر کار اب کیا ہوا، اس سے ایک ظالم نے جو ہے ایسا گرز مارا۔ اب اس کے بعد جناب قاسم کو گھوڑے پہ سنبھلا نہ گیا، اب جو گھوڑے سے زمین پر گرے، دیکھیں ہر شہید جو بھی گرتا تھا وہ کہتا تھا کہ آقا میرا سلام دیجیے، آخری سلام قبول کیجیے، لیکن جناب قاسم نے کیا کہا چچا میری مدد کیجیے۔ جب یہ کہا چچا میری مدد کیجیے تو کیا منظر دیکھا۔ اب ایسے موقع پہ جو ہے جب گھوڑے ادھر کے ادھر ہوئے، لیکن یہ چیزیں جو مشابہ ہے امام حسین سے اور جناب قاسم سے، اگر سوچ لیں گے تو یہی کافی ہے رونے کے لیے کہ دیکھیں امام حسین کی لاش پہ بھی گھوڑے دوڑائے گئے اور جناب قاسم پہ بھی گھوڑے دوڑائے گئے، لیکن امام حسین کے لاش پہ جو گھوڑا دوڑایا گیا تو شہادت کے بعد، اور جناب قاسم کے لاش پہ گھوڑے دوڑائے گئے۔ ادھر آواز دے رہے ہیں اور ادھر کے گھوڑے ادھر اور ادھر کے گھوڑے ادھر۔ خود امام زمانہ نے کہا اس پہ سلام ہو کہ جس کی دائیں پسلی بائیں جانب اور بائیں پسلی دائیں جانب ہو گئی، اس پہ میرا سلام ہو۔ اب جو ہے ادھر کے گھوڑے ادھر، ادھر کے گھوڑے ادھر، اور ادھر کیا ہے جناب قاسم آواز دے رہے ہیں کہ چچا میری مدد کیجیے۔ اب امام حسین مقتل میں ہیں، گرد نمودار ہے، آواز دیتے جاتے اے میرے لال قاسم کدھر ہو، اے میرے لال قاسم کدھر ہو۔ آخر کار جب امام قاسم کے پاس پہنچے، لاش میں پہنچے تو امام نے کہا یہ میرے لال تیرا چچا شرمندہ ہے کہ تم مدد کے لیے بلاتے رہے لیکن میں مدد نہ کر سکا۔ ہاں زیادہ وقت کیا لاش جو ہے وہ پامال ہو چکے۔ اب لاش کو امام حسین نے ہے نا ایک گٹری میں یا عبا میں چٹائی میں عبا میں لپیٹا، اور لپیٹنے کے بعد اب خیمے کی طرف چلے تو جہاں بھی جو ہے نا خیمہ تھا کہ جو بھی شہید ہوتا تھا لاش لا کر امام حسین اس خیمے میں رکھ دیتے تھے۔ اب جو ہے اس گٹری کو لے کر چلے، شہزادی زینب نے دیکھا، جب امام حسین کو دیکھا تو سوال کیا، کہا بھیا قاسم کی لاش کدھر؟ اب امام حسین نے اشارہ کیا، اب جب امام حسین نے اشارہ کیا اب جو ہے گٹری کو کھولا، زینب نے دیکھا، جب زینب نے دیکھا تو شہزادی نے کہا اے فضہ ام فروا کو سنبھالو۔ ہاں زیادہ اب جو ام فروا اس منظر کو دیکھا، کہا پروردگار اس قربانی کو قبول فرما یا حسین۔